अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आज 11 फरवरी है और दिन है बुध का। अब लगभग ये इस बात की तस्दीक हो गई है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अगले हफ्ते वाशिंगटन का दौरा करेंगे। और ये दौरा वो क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इस दौरे के दौरान उनका जो बोर्ड ऑफ पीस का पहला सरबराही इजलास हो रहा है अमरीकी सदर ट्रंप की ज़ेर सदारत, एक तो उसमें वो शिरकत करेंगे। और एट द सेम टाइम अभी इसकी तस्दीक तो नहीं हुई, लेकिन सिफारती ज़राए ये कह रहे हैं कि कोशिश हो रही है कि अमरीकी सदर ट्रंप और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के दरमियान एक बायलैटरल या दो तरफ़ा जो मुलाकात है वो भी उसकी तवक्को की जा रही है। इस दौरे की अहम बात यह है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के मुतवक्का तौर पर उनके साथ होंगे। और अगर ये मुलाकात होती है तो ओवरऑल अगर आप देखें तो पिछले साल सितंबर में यूएन जनरल असेंबली की साइड लाइन के ऊपर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और उसमें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। वाइट हाउस में अमरीकी सदर ट्रंप के साथ मुलाकात हुई थी। तो उसके बाद ये दूसरी मुलाकात होगी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और अमरीकी सदर ट्रंप के दरमियान। और ओवरऑल अगर आप देखें तो ये पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और ट्रंप के दरमियान ये तीसरी मुलाकात होगी जब से अमरीकी सदर ट्रंप दूसरी मरतबा वाइट हाउस में मुंतखब होकर के आए हैं। ये बिल्कुल एक मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ मंजरनामा पेश कर रहा है अगर पाकिस्तान के ताल्लुकात अमरीका के साथ जब बाइडन अमरीका के सदर थे उसके साथ मवाजना करें। क्योंकि अमरीकी सदर जो साबिक सदर थे जो बाइडन, उनकी तो पाकिस्तान के किसी पॉलिटिकल या मिलिट्री लीडरशिप के साथ मुलाकात तो दूर की बात, उन्होंने किसी भी पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर को अपने 4 साला दौर में टेलीफोन कॉल तक नहीं की। लेकिन ट्रंप के आने के बाद यकसर हालात तब्दील हुए और बहुत तेज़ी के साथ ये जो इंगेजमेंट है दोनों मुल्कों के दरमियान बढ़ रही है। अब जो एजेंडा, एक तो मैंने कहा कि जो बोर्ड ऑफ पीस का सरबराही इजलास हो रहा है, और जो बोर्ड ऑफ पीस है उसका पस मंज़र आप जानते हैं कि पहले तो उसे गज़ा बोर्ड ऑफ पीस करार दिया गया था। और जो गज़ा पीस प्लान था अमरीकी सदर ट्रंप का, उसका जो दूसरा फेज़ है उसको नाम दिया गया था। लेकिन जब ये बोर्ड ऑफ पीस इसका क़याम अमल में आया, इसका चार्टर जो है वो तय पाया, तो उसमें गज़ा का नाम बिल्कुल निकाल दिया गया और यही कहा गया कि ये जो बोर्ड ऑफ पीस है ये दुनिया में जहाँ भी तनाज़ात हैं उसको हल करवाने में अपना एक रोल प्ले करेगा। इसी वजह से कुछ जो ममालिक हैं, माहिरीन हैं, जो क्रिटिक्स हैं, उनका ये ख्याल है या ख़दशा है कि अमरीकी सदर ट्रंप इस बोर्ड ऑफ पीस को यूएन के पैरेलल एक नई बॉडी लाना चाह रहे हैं। लेकिन उन तमाम खदशात के बावजूद पाकिस्तान उन इब्तदाई 14 या 15 ममालिक में शामिल था जिसने बाकायदा तौर पर इस का हिस्सा बनने का फ़ैसला किया। जो डिवोर्स पिछले महीने वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम की साइड लाइन के ऊपर एक तकरीब हुई, उसमें बाकायदा तौर पर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल भी वहाँ पर मौजूद थे और पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर इसका हिस्सा बनने का फ़ैसला किया। ट्रंप ने वैसे तो दावत रूस, चीन और इवन भारत को भी दी थी, लेकिन इन ममालिक की तरफ से अभी तक इस बात की तस्दीक नहीं की गई और ना ही इसमें शामिल होने के हवाले से कोई फ़ैसला किया गया है। लेकिन क्योंकि अब इस बोर्ड ऑफ पीस का इजलास हो रहा है, इसमें जो सबसे अहम नुक्ता है, कहा यह जा रहा है कि उसमें हो सकता है कि इजरायली प्राइम मिनिस्टर भी शामिल हों, वो भी इसमें शिरकत करें। तो पाकिस्तान में और अदरवाइज़ भी जो क्रिटिक्स हैं वो ये सवाल कर रहे हैं कि क्या पाकिस्तान को एक ऐसे फोरम के ऊपर बैठना चाहिए जहाँ पे इजराइल के प्राइम मिनिस्टर भी होंगे। तो उसके हवाले से जो पाकिस्तानी हुकाम का दिफा है वो ये है कि इजराइल और पाकिस्तान यूएन के मेंबर भी हैं, कई और इंटरनेशनल बॉडीज़ हैं उनके भी वो मेंबर हैं। और इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि अगर किसी फोरम के ऊपर इजराइल मौजूद है तो पाकिस्तान अपने आप को उससे विड्रॉ कर ले। पाकिस्तान ने, और मैं इस पर बात कर चुका हूँ, कि जो एक जस्टिफिकेशन दी है कि हमारा इस सारे प्रोसेस में हिस्सा होने का मतलब ये है कि एक तो हमारी रेलेवेंस है, दूसरा ये है कि जब हम टेबल के ऊपर होंगे तो ज़ाहिर है कि हम जो फ़लस्तीन के आवाम हैं उनके जो उमंगों की तर्जुमानी करेंगे, जो मुस्लिम दुनिया के मसाइल हैं उसका जो पर्सपेक्टिव है वो बयान करेंगे। और अगर हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे तो एडवांटेज जो पाकिस्तान या मुस्लिम दुनिया के एडवर्सरीज़ हैं उन्हीं को होगा। तो पाकिस्तान की ये प्रोएक्टिव जो इंगेजमेंट है, इसका पर्पस जो है वो यही है कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट, मुस्लिम ब्लॉक के इंटरेस्ट और फ़लस्तीनियों के जो इंटरेस्ट हैं उनको प्रमोट किया जाए। अब सिर्फ फ़लस्तीन के ही इंटरेस्ट नहीं है बल्कि ईरान का जो मामला है उसको लेकर के भी पाकिस्तान बड़ा एक्टिवली इंगेज है। क्योंकि 2 हफ्ते पहले शायद ये लग रहा था कि अमरीकी सदर ट्रंप किसी वक्त भी ईरान के ऊपर हमला कर सकते हैं,
لیکن پھر پاکستان سمیت باقی جو خطے کے ممالک ہیں، اس میں سعودی عرب ہے، قطر ہے، ترکی ہے، انہوں نے جو ایک ڈپلومیٹک ایفرٹ کی اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ امریکی صدر ٹرمپ نے جو اپنا فیصلہ ہے ایران کے خلاف حملہ کرنے کا اس کو مؤخر کیا. جو پاکستان ہے باقی ممالک کے ساتھ مل کر ایران کو بھی کنونس کیا کہ وہ بات چیت کا جو راستہ ہے اس کو کھولیں. اور پھر ہم نے دیکھا کہ پچھلے فرائیڈے کو مسقط عمان میں مذاکرات ہوئے، انڈائریکٹ مذاکرات ہوئے عمان کے افیشلز کے تھرو امریکہ اور ایران کے حکام کے درمیان، اور دونوں اطراف نے اس مذاکرات کے عمل کو ایک مثبت پیش رفت قرار دیا. اب آج جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، کیونکہ پاکستان بھی ایکٹیولی اس میں سارے پروسیس میں انوالو ہے، استنبول میں جو مذاکرات ہونے تھے اس میں پاکستان کو بھی دعوت دی گئی تھی امریکہ کی طرف سے، لیکن کیونکہ ایران نے کہا کہ وہ استنبول کے بجائے مسقط میں ہی مذاکرات کرنا چاہیں گے، اور جو پرانا پروسیس تھا پچھلے سال جون میں جب ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ کا آغاز ہوا تو اس سے پہلے والا جو پروسیس ہے اس کو وہ بحال کروانا چاہتے ہیں، اور وہ عمان کے ہی ذریعے یہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ جو باقی پلیئرز ہیں جس میں پاکستان بھی شامل وہ اس میں انوالو نہیں ہے. اور آج دو اہم ٹیلی فون کالز ہوئی ہیں، ایک طرف ایران کے جو فارن منسٹر ہیں ان کے ساتھ پاکستان کے فارن منسٹر کی ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے، دوسری طرف جو ترکیے کے فارن منسٹر ہیں اور پاکستان کے فارن منسٹر ہیں ان کا آپس میں رابطہ ہوا ہے. پاکستان اور ترکیے امپورٹنٹ پلیئر ہیں اس وقت ایران کے اوورال سارے صورتحال کو اگر آپ دیکھیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے، اور یہ جو ایران کے فارن منسٹر کی کال ہے یہ سگنیفیکنٹ ہے کیونکہ پاکستان کا بڑا موقف واضح ہے. پاکستان اور باقی ترکیے اور ریجن کے ممالک وہ کسی بھی جنگ کے کہتے ہیں کہ اس کے حق میں نہیں ہیں، نہ ہی طاقت کے استعمال کے حق میں ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کیا جائے اور مذاکرات ہی واحد رستہ ہے. اب جو مسئلہ مذاکرات کے اندر بھی ایک جو بات سامنے آ رہی ہے کہ جو امریکی صدر ٹرمپ ہیں وہ پر امید ہیں کہ کوئی ڈیل ہونی چاہیے، لیکن انہوں نے کہا کہ ایک جو بہترین ڈیل ہوگی اس میں نہ صرف ایران کا نیوکلیر پروگرام بلکہ ایران کا جو میزائل پروگرام ہے اگر وہ بھی شامل ہوگا تو یہ ایک بہترین ڈیل ہوگی. لیکن ایران کا دوسری طرف جو موقف ہے وہ نیوکلیر پروگرام کے حوالے سے تو بات چیت کرنا چاہتے ہیں، لیکن اپنے بیلسٹک میزائل پروگرام کے لیے وہ کہتے ہیں کہ ان کے لیے ریڈ لائن ہے، اس پر وہ کسی بھی طرح کی بات چیت نہیں کرنا چاہتے. اس میں ایک اور جو ڈیولپمنٹ آج لیٹ نائٹ پاکستانی وقت کے مطابق ایکسپیکٹڈ ہے کہ اسرائیلی پرائم منسٹر وزٹ کر رہے ہیں وائٹ ہاؤس کا، ان کی ملاقات ہوگی امریکی صدر ٹرمپ سے، اور جو اسرائیلی پرائم منسٹر پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ اپنا جو پرسپیکٹیو ہے یا اسرائیل کا جو ایک اس کے حوالے سے ایران کے ساتھ امریکہ جو مذاکرات کر رہا ہے جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ ان کے ساتھ شیئر کریں گے. اور وہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ چاہیں گے، بلکہ امریکی صدر ٹرمپ کو یہی کہیں گے کہ جو مذاکرات کا دائرہ کار ہے اس کو وسیع کرتے ہوئے نہ صرف ایران کے نیوکلیر پروگرام بلکہ ان کا جو بیلسٹک میزائل پروگرام ہے اس کو بھی، اور جو جنرل اوورال سیکیورٹی تھریٹ اکارڈنگ ٹو اسرائیل ایران کی طرف سے ہے اس کے حوالے سے بھی بات چیت ہونی چاہیے. یہ بھی اطلاعات ہیں کہ مذاکرات کی ناکامی کی صورت میں ایران اور امریکہ اور جو اسرائیل ہیں وہ ممکنہ طور پر کیا فوجی کارروائی کر سکتے ہیں ایران کے خلاف، کیا آپشنز ان کے پاس ہو سکتے ہیں، اس کے حوالے سے بھی بات چیت ہوگی. تو اس سارے پس منظر میں اب جو پاکستان ہے اور پاکستان کے پرائم منسٹر جو اب امریکہ کا دورہ کرنے والے ہیں اگلے ہفتے سے، اور فیلڈ مارشل بھی ان کے ساتھ ہوں گے، تو جہاں غزہ پیس پلان سے متعلق ڈسکشن ہوگی، بورڈ آف پیس کا جو سمٹ ہو رہا ہے، اگر بائی لیٹرل میٹنگ ہوتی ہے تو باقی جو ایشوز دونوں ملکوں کے درمیان بائی لیٹرل ہیں، سیکیورٹی کے معاملات ہیں، اس پر تو ڈسکشن ہوگی. لیکن ایران سے متعلق بھی پاکستان جو اپنا ان پٹ ہے وہ امریکی صدر ٹرمپ کو دے گا. اور جب جون میں بھی ایران اور اسرائیل کے درمیان جنگ ہوئی تھی، عین اسی وقت پاکستان کے فیلڈ مارشل کی تقریباً 2 سے 3 گھنٹے ایک طویل ملاقات وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ٹرمپ کے ساتھ ہوئی تھی، جو ایک بہت غیر معمولی ملاقات تھی. اور اس ملاقات کے بعد خود امریکی صدر ٹرمپ نے اس بات کا اعتراف کیا تھا کہ ایران کے معاملے پر بات چیت ہوئی ہے پاکستان کے آرمی چیف سے، اور شاید پاکستان ایران کو لے کر کے یا ایران کے بارے میں جتنا جانتا ہے باقی ممالک اتنا نہیں جانتے. اور یہ بات بھی کہی جاتی ہے کہ اس ملاقات کے نتیجے میں شاید اس سے پہلے اگر امریکہ سوچ رہا تھا کہ ایران کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کو اسیسینیٹ کیا جائے یا رجیم چینج کی طرف جایا جائے، تو اس ملاقات کے بعد امریکی صدر ٹرمپ نے اپنا جو ذہن ہے وہ بدلا، اور اس کے بعد سے پاکستان کہیں نہ کہیں ایران اور امریکہ کے درمیان ایک میڈیٹر کا یا خاموش سفارتکاری کے ذریعے ایک بات چیت کا جو رستہ ہے اس کو اوپن کیے ہوئے ہے، اور ابھی بھی وہ شامل ہے. تو عین ممکن ہے کہ جب امریکی صدر
ट्रंप जो हैं के साथ मुलाकात होगी पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और प्राइम मिनिस्टर की, तो ईरान से मुतालिक जो डिस्कशंस हैं वो एक अहम नुक्ता होगा। और पाकिस्तान की कोशिश अभी भी यही है कि किसी तरीके से ये जो बढ़ता एक नया क्राइसिस है रीजन के अंदर, उसको टाला जा सके। अब मैंने पहले भी बात की थी कि जहाँ तक डील की बात है, ईरान पब्लिकली तो ये कह रहा है कि वो डील करना चाहते हैं, लेकिन वो डील किन शराइत पर होगी, ये बहुत अहम सवाल है। ईरान कहता है कि न्यूक्लियर इशू के ऊपर बिल्कुल वो बात करना चाहते हैं, लेकिन अगर बैलिस्टिक मिसाइल्स के ऊपर या किसी और इस दायराकार को बढ़ाया जाएगा तो वो इसके हवाले से बात नहीं करेंगे। तो अब देखते हैं कि जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जाएंगे वाशिंगटन, उस दौरे के दौरान एक तो बोर्ड ऑफ पीस के इजलास में वो शिरकत करेंगे, बायलैटरल मीटिंग अगर होती है तो उस बायलैटरल मीटिंग में क्या क्या एजेंडा शामिल होगा, क्या उसकी आउटकम होगी। बट ओवरऑल एक शो करता है कि एक बिल्कुल गैर मामूली आपको लगता है, क्योंकि कभी इससे पहले शायद किसी ने तसव्वुर नहीं किया था कि जब ट्रंप सदर बनेंगे तो उनके सदर बनने के तकरीबन 13 महीने के अंदर ही पै दर पै हाई लेवल जो मुलाकातें हैं पाकिस्तान और अमेरिका की लीडरशिप के दरमियान होंगी। लेकिन ऐसा हुआ है और अभी हो रहा है, और देखते हैं कि आगे इसके हवाले से क्या डेवलपमेंट होगी। जो भी अपडेट होगी मैं आपको आगाह करता रहूँगा, लेकिन फ़िलहाल आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।